हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू शुएब सर क्लासेस। आइए तो अब हम अपना अगला चैप्टर दावत शुरू करते हैं। दावत की समरी से पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं ताकि समरी में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। शुरू करते हैं। मिस्ल कहावत, रोकाए दावत दावतनामा, मुअक्किद इक़्तिदार रखने वाला मानने वाला, मदऊ जिसे दावत दी गई, नशीबो फराज उतार चढ़ाव ऊंच नीच, बेहश्ती पानी पिलाने वाला सक्का, शिकस्ता टूटा फूटा खराब हालत, नियाजमंद इरादतमंद, दो जानू बैठना दोनों घुटने पीछे की तरफ मोड़कर बैठना, खिलाल करना तिनके या तीली से खाने के बाद दांत कुरेदना साफ करना, मुराकबा ध्यान, यखलुक यकायक, तिलिस्म होशरुबा उर्दू की सबसे मशहूर दास्तां, पुरशौकत शानदार, ताज़ीम इज़्ज़त, शिफाखाना अस्पताल, जर्राही ऑपरेशन चीरफाड़, गोंग खाने से पहले बराए इतला बजने वाला घंटा, लिबास फ़ाखरा ख़ास मौक़ों पर पहने जाने वाले कीमती लिबास, मलबूसाते उरूसी दुल्हन के लिबास, कोरमा भुने हुए गोश्त का सालन, मादूम होना ख़त्म होना गायब होना, मुलाहिज़ा करना गौर करना ध्यान देना, मुंह में जूतियाँ चटकना मुंह से चपट चपट की आवाज़ आना, तपाक से मोहब्बत व खुलूस के साथ, पज़ेराई करना इस्तकबाल करना, घंगोलना किसी चीज़ में हाथ डालकर हिलाना घोलना, आक़िबत ख़राब होना बुरा अंजाम होना, मुश्क पानी भरने का चमड़े का थैला, तामचीनी चीनी मिट्टी चढ़ा हुआ तांबा या लोहा। आई होप आपको सभी मुश्किल अल्फाज समझ आए होंगे। अब चलते हैं इस सबक के खुलासे की तरफ। तो हमने इस सबक के सभी मुश्किल अल्फाज देख लिए हैं। आइए अब हम इस सबक का खुलासा देखते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। मुसन्निफ़ के ख़याल में जिस तरह भूख का कोई वक्त मुकर्रर नहीं, उसी तरह दावत का भी कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। क्या बता रहे हैं कि मुसन्निफ़ ये सोचते हैं, जो मुसन्निफ़ हैं यानी कि जो राइटर हैं वो ये सोचते हैं कि जैसे इंसान को कभी भी भूख लग सकती है, उसका कोई वक्त मुकर्रर नहीं होता, वैसे ही जो दावत होती है उसका भी कोई वक्त मुकर्रर नहीं होता, कभी भी हमें दावत खाने को मिल सकती है। दावत किसी भी मौके या बेमौके हो सकती है। तो क्या कह रहे हैं वो, दावत किसी भी मौके पर भी हो सकती है या फिर बेमौके भी हो सकती है। दावत ना कोई मौका देखती है, ना त्यौहार और ना ही कोई तकरीब। कोई मेहमान आया हो या कोई जहाँ फ़ानी से कूच कर गया हो, हर हाल में दावत मौजूद है। तो क्या कह रहे हैं मुसन्निफ़ कि दावत कोई लम्हा कोई मौका कुछ नहीं देखती, दावत हर हाल में होनी है। जैसे हमारे घर कोई मेहमान आया हो तो भी दावत हो जाती है, कोई दुनिया से चला गया हो यानी कि इंतकाल फरमा गया हो तो भी दावत होती है। ठीक है। अगर किसी दावत में ना जा पाए तो लोग मगरूर कहते हैं और बेतवज्जुही की शिकायत करते हैं। क्या कह रहे हैं कि मुसन्निफ़ ये कहते हैं कि मान लो अगर हम किसी दावत में ना जा पाएँ तो लोग कहते हैं कि कितना मगरूर यानी कि कितना घमंडी इंसान है, हमारे लिए बिल्कुल वक्त ही नहीं है, ऐसे मसरूफ़ रहते हैं। और क्या बोलते हैं कि बेतवज्जुही की शिकायत करते हैं यानी कि हमें कोई तरजीह कोई तवज्जो नहीं देते, तो लोग बुरा मानते हैं। ठीक है। अगर दावत में चले जाएँ तो मैदा और आखिरत दोनों ख़राब होते हैं। अब मुसन्निफ़ क्या कह रहे हैं कि दावत में ना जाओ तो परेशानी, और अगर चले जाओ तो मैदा और आखिरत मतलब पेट ख़राब हो जाता है ना। वो दावत में इतनी सारी चीज़ें होती हैं, सब कुछ खा के अब रुकता भी नहीं इंसान इतनी सारी चीज़ों को देखकर। तो क्या कह रहे हैं, एकदम मैदा यानी कि पेट ख़राब हो जाता है। तो जाने में भी नुकसान है और ना जाके भी नुकसान है। मुसन्निफ़ ने हर किस्म की और हर मौके पर दावत खाई है। क्या बता रहे हैं जो मुसन्निफ़ वो बता रहे हैं कि मैंने बहुत किस्मों की दावत खाई है और बहुत से मौके पर खाई हैं, और अब वो इन दावतों से छुटकारा पाने की कोशिश में है। वो चाहते हैं कि दोस्तों से बचा जाए तो ख़ुद ब खुद दावत से निजात मिल जाएगी। वो क्या कह रहे हैं कि मैं इन दावतों से इतना थक चुका हूँ कि अब मैं इनसे छुटकारा पाना चाहता हूँ। तो वो ये सोचते हैं कि ये दोस्त जब भी मिलते हैं तभी हम लोग दावत का प्लान बन जाता है, तो क्यों ना हम ये अपनी दोस्ती ही कम करें। अगर दोस्तों से छुटकारा मिल जाएगा तो दावतों से भी छुटकारा मिल जाएगा, है ना। मुसन्निफ़ को अपनी पहली दावत खूब अच्छी तरह याद है। अब वो अपनी पहली दावत याद करते हैं कि जहाँ पर भी उनकी पहली बार दावत थी वो कैसी रही। तो अब हम आगे देखते हैं कि मुसन्निफ़ ने अपनी पहली दावत के बारे में क्या बताया है। मुसन्निफ़ अपनी पहली दावत का जिक्र करते हुए कहता है कि मई के महीने की दोपहर में एक बुनकर के यहाँ दावत में जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। बुनकर गाज़ी मियाँ के मुअक्किद थे।
کیا بتایا جا رہا ہے کہ مصنف اپنی پہلی دعوت کے بارے میں بتاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مئی کے مہینے کی دوپہر میں دعوت تھی, وہ بھی ایک بنکر کے ہاں. ٹھیک ہے, تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کو یہ دعوت کیسی لگی, ان کو اس دعوت میں مزہ آیا, کیسا انتظام تھا وغیرہ. ٹھیک ہے, دعوت میں ساری بستی موجود تھی. فرش و دسترخوان کا کوئی انتظام نہ تھا, جہاں جس کا منہ اٹھا وہیں بیٹھ کر کھانا شروع کر دیتا. تو کیا کہہ رہے ہیں کہ دعوت میں ساری بستی موجود تھی, مطلب اس دعوت میں بہت سارے لوگ تھے, بہت ساری, ایسا لگ رہا تھا کہ پوری بستی بلا لی ہو, بہت سارے لوگ تھے اور کوئی خاص فرش اور دسترخوان کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا. جہاں جو چاہتا وہیں بیٹھ کر کھانا شروع کر دیتا, جہاں جس کو ٹھیک لگتا وہیں بیٹھ کر وہ کھانا شروع کر دیتا. ہاتھ میں گرم گرم روٹی دے کر مٹی کے ایک برتن میں سالن رکھ دیا. تو کیا بتایا کہ ہاتھ میں یوں ہی روٹی پکڑا دی, گرم گرم روٹی, کوئی پلیٹ میں بھی نہیں کر کے دی اور بس ایک پلیٹ میں سالن کر کے دے دیا. تام چینی کے گندے سے گلاسوں میں ایک بیشتی نے پانی پلایا. تام چینی کے بہت ہی گندے سے گلاسوں میں ایک بیشتی کسی کہتے ہیں پانی پلانے والے کو, اس کا ہم نے مطلب مشکل الفاظ میں بھی دیکھا تھا. تو کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ گلاس جو تھے وہ بہت ہی گندے سے لگ رہے تھے اور اسی میں ہمیں پانی پلا دیا گیا. سامنے ایک کتا ہڈی کے انتظار میں بیٹھا تھا. کیا بتا رہے ہیں کہ سامنے ایک کتا تھا, وہ دیکھ رہا تھا کہ کب کوئی ہڈی پھینکے تو میں اس کو لپکوں. اور پاس میں ایک بوڑھے آدمی اپنے ناتی پوتے کے ساتھ بیٹھے کھانا کھا رہے تھے اور دانتوں میں خلا کرتے جا رہے تھے. ان کے پوتے نے ایک ہڈی کتے کے سامنے پھینک دی. ہڈی پھینکتے ہی ایک اور کتا کہیں سے آ نکلا. تو کیا بتا رہے ہیں, اب وہاں پر سامنے ہی ایک بوڑھے آدمی بیٹھے ہوئے تھے, وہ اپنی ناتی پوتا کو لے کر وہاں بیٹھے ہوئے تھے, دعوت میں آئے تھے. وہ خلا کرنا مطلب دانتوں میں وہ تیلی چلا رہے تھے, جیسے کھانا کھانے کے بعد ٹوتھ پک سے دانت صاف کرتے ہیں, اسی طریقے سے وہ بھی اپنے دانت صاف کر رہے تھے. تو ان کا جو ناتی تھا اس نے کیا کرا, ایک ہڈی اٹھائی اور سامنے کتے کے سامنے پھینک دی. اب کتا تو پہلے ہی اس فراق میں تھا کہ کوئی ہڈی پھینکی تو میں لپکوں. اب جیسے ہی اس نے ہڈی پھینکی تو وہاں سے اور ایک کتا نکل آیا. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوا. دونوں کتوں نے غرانا شروع کر دیا اور ہڈی پر چھینا چھپٹی کرتے ہوئے سامنے آ گرے. کیا بتا رہے ہیں کہ وہ جو کتے تھے وہ تو پہلے ہی ہڈی کے انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے. جیسے ہی ان کو ہڈی ملی انہوں نے اس ہڈی پر چھینا چھپٹی کرنی شروع کر دی اور اچانک سامنے آ گرے, یعنی کہ ان لوگوں کے جو بھی دعوتی وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے ان کے سامنے آ گرے. یہ دیکھ کر نانی پوتا خوف کھا کر سالن میں آ گرے اور فی الحال بوڑھے آدمی کے گلے میں پھنس گئی. اب کیا ہوا, یہ سب دیکھ کر جو نانی پوتا تھی وہاں پر ان لوگوں کو بہت زیادہ خوف آ گیا, وہ لوگ بہت زیادہ ڈر گئے یہ سب منظر دیکھ کے اور اچانک سالن میں آ گرے, ڈر کے مارے سالن میں آ گرے. اور فی الحال کیا بول رہے ہیں کہ وہ جو تیلی کر رہا تھا وہ بوڑھا آدمی اپنے دانتوں میں, وہ اس کے حلق میں آ کر پھنس گئی. اتنی سی دیر میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا. بتا رہے ہیں کہ اتنی سی دیر میں ایسا ہو گیا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, ایک ہنگامہ سا ہو گیا, وہاں پر شور و گل ہونے لگا اور ہر طرف یہ شور ہو گیا کہ مہدو دادا پر غازی میاں آ گئے. ہنگامہ خیز منظر دیکھ کر سب دعوتی بھاگ کھڑے ہوئے. اب وہاں پر جب اتنا سب کچھ ہو گیا, ایک عجیب سا ہنگامہ ہو گیا, تو سبھی یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گئے اور وہاں سے بھاگنے لگے. دعوتی بھاگ کھڑے ہوئے, مطلب جو دعوتی کون ہوئے, جو وہاں پر دعوت میں کھانا کھانے آئے تھے, دعوت کھانے آئے تھے, وہ یہ سب دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گئے اور وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے, یعنی کہ وہاں سے بھاگ گئے. اب ہم نے ان کی پہلی دعوت کا منظر تو دیکھ لیا, جس کو دیکھ کر ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ ان کی پہلی دعوت بالکل بھی اچھی نہیں رہی. وہاں کا جو انتظام تھا وہ بھی بالکل اچھا نہیں تھا اور اینڈ میں آتے آتے تو سب کچھ بہت ہی بیکار ہو گیا تھا. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کا جو پہلی دعوت کا ایکسپیرینس تھا وہ بالکل بھی اچھا نہیں تھا. اب یہ اپنی دوسری دعوت کا ذکر کرتے ہیں, تو یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی دوسری دعوت کا ایکسپیرینس کیسا رہا. دوسری جگہ کی دعوت کا ذکر کرتے ہوئے مصنف نے کہا کہ جس جگہ سے دعوت نامہ آیا تھا وہ بہت عزت دار اور دولت مند تھے. اب کیا بتا رہے ہیں کہ جہاں سے ان کے پاس دوسری بار دعوت نامہ آیا وہ لوگ بہت ہی اچھے عزت دار لوگ تھے اور بہت ہی دولت مند بھی تھے. میزبانی کے فرائض گھر کی خواتین انجام دے رہی تھیں, یعنی کہ مہمان نوازی کی ساری دیکھ ریکھ کس کے ہاتھ میں تھی, عورتوں کے ہاتھ میں تھی. ڈرائنگ روم میں ایسی خوبصورت و نادر چیزیں تھیں کہ جن کا ذکر داستان طلسم ہوش ربا اور تذکرہ میلاد میں پڑا تھا. یعنی کہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہاں کا ان کا جو ڈرائنگ روم تھا اس میں ایسی ایسی چیزیں دیکھنے کو مل رہی تھیں جو کبھی اصلیت میں تو دیکھی ہی نہیں تھی, صرف کہانیوں میں ہی سنی تھیں.
मालिक मकान से ज़्यादा शान व शौकत वाले नौकर नौकरानियाँ थीं। ये समझ में नहीं आ रहा था कि उनकी ताज़ीम की जाए या उनसे ताज़ीम कराई जाए। यानी कि अब क्या बताया उन्होंने कि वहाँ के जो नौकर चाकर थे वो भी इतने शान व शौकत वाले लग रहे थे कि उनको देखकर यही नहीं समझ पा रहा था कि उनकी इज्जत करूँ, उनकी खातिरदारी करूँ या फिर उनसे अपनी खातिर तवाज़े करवाऊँ। खाने का कमरा ऑपरेशन थिएटर मालूम हो रहा था, क्योंकि ऑपरेशन थिएटर की तरह कमरे में खाने के लिए ऐसे नायाब और दिलकश किस्म के आलात बर्तन मौजूद थे जिन्हें कभी देखने का इत्तेफाक नहीं हुआ। अब जब वो उस रूम में गए जहाँ पर खाना था, तो क्या बता रहे हैं कि वो कमरा तो ऐसा लग रहा था जैसे ऑपरेशन थिएटर हो। वहाँ पे बहुत सारे आलात यानी कि खाना खाने के लिए जो बर्तन वगैरह थे वो रखे हुए थे और वो भी बिल्कुल ऐसे लग रहे थे कभी उन्होंने देखे ही ना हो। अब जाहिर सी बात है कि वो जो जिस घर में एक दावत के लिए गए थे वो बहुत ही दौलतमंद लोग थे, तो वहाँ पर हर चीज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी, नायाब और महंगी थी। तो ऐसी चीज़ें इन्होंने कभी देखी नहीं थी, तो इनको वहाँ पर सारी ही चीज़ें बहुत ही नई नई और दिलकश लग रही थी। खाना ऐसे कीमती लिबास और शाही अंदाज में पेश किया गया कि समझ में नहीं आ रहा था कि उस खाने को खाया जाए या सिर्फ उसकी इबादत की जाए। अब क्या बता रहे हैं कि जब वो खाना आया, इनके सामने खाना पेश किया गया, तो वो खाना भी इतने खूबसूरत अंदाज में आया कि इनको यही नहीं समझ में आया कि अब मैं इस खाने को खाऊं या फिर इसको देखता रहूं। खाना खाने से पहले बराए अतला घंटा बजा तो हमने समझा कि हमारी रूह कब्ज़ करने का कोई आला ईजाद हुआ है। अब क्या बता रहे हैं कि खाना खाने से पहले एक घंटा बजा तो ये थोड़े डर गए, इनको लगा कि ये क्या हो रहा है। अब एक मुसीबत होती तो बर्दाश्त कर ली जाए, वहाँ तो एक साथ ही कई परेशानियों का सामना करना पड़ गया। अब क्या वो इतनी सारी खातिर तवाज़े देखकर, यानी कि इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें देखकर वो सब एकदम से परेशान होने लगे, है ना। वो कहने लगे कि अब एक कोई परेशानी हो तो उससे निपटा भी जाए, यहाँ तो एक के बाद एक परेशानियाँ आई ही चली जा रही हैं। आलात को देखकर ये समझ नहीं आ रहा था कि किस आले से किस चीज़ पर हमला किया जाए। आलात इस्तेमाल करने की हर चंद आज़ादी थी, लेकिन खाना खाने के लिए आलात मुकर्रर थे। अब ये क्या बता रहे हैं कि वहाँ पर इतने सारे बर्तन थे, इतने सारे आलात थे कि एकदम कंफ्यूज हो गए कि किस चीज़ से मैं क्या खाऊं। उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, क्योंकि वो सारी चीज़ें उन्होंने पहली बार वहाँ पर देखी थी। तीसरी परेशानी ये थी कि जो खाना पेश किया जा रहा था, इस खाने को मेज़बानों की मौजूदगी में खाना तो दरकिनार, हाथ लगाने में भी हिचकिचाहट महसूस हो रही थी। अब वो जिस जगह पर गए थे वो बहुत ही दौलतमंद लोगों के यहाँ गए थे, इज़्ज़तदार लोगों के यहाँ गए थे, तो वहाँ पर जो खाने के तौर तरीके थे वो इन्हें नहीं मालूम थे, तो ये बहुत ही ज़्यादा हिचकिचा रहे थे। इनको बहुत ही ज़्यादा अनकम्फर्टेबल सा वहाँ पर फील हो रहा था, वो समझ नहीं पा रहे थे कि किस चीज़ को कैसे खाऊं। तो वो यही कह रहे हैं कि खाना खाना तो बहुत दूर की बात है, मुझे तो हाथ लगाने में भी बहुत ही ज़्यादा हिचकिचाहट महसूस हो रही थी। तो यहाँ से हमने इनकी दूसरी दावत का मंजर देखा कि इनकी दूसरी दावत कैसी रही, इनको कैसी लगी। वहाँ इनको चीज़ें तो बहुत ही अच्छी अच्छी देखने को मिली, बहुत ही नायाब चीज़ें देखने के लिए मिली। खाने का जो इंतज़ाम था वो कुछ ज़्यादा ही अच्छी तरीके से कर दिया था, यानी कि पहली दावत जो थी इनकी उसमें तो बिल्कुल कोई इंतज़ाम नहीं था, यहाँ पर इंतज़ाम था तो वो बहुत ही आला दर्जे का था। इनको यही नहीं समझ में आ पा रहा था कि मैं उस खाने को खाऊँ या देखते रहूँ, क्योंकि वो खाना ही इतनी अच्छी तरीके से सज कर आया था और वहाँ पर जो इनको बर्तन देखने के लिए मिले वो भी बिल्कुल ऐसे थे कि इन्होंने कभी देखे ही नहीं थे, तो इनको कुछ भी समझ में नहीं आ पा रहा था कि मैं किस चीज़ से क्या खाऊं। तो ये बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर कंफ्यूज हो गए। तो अब मुसन्निफ क्या कह रहे हैं, वो एक रईस के यहाँ की दावत का मंजर पेश करते हैं। तो आइए देखते हैं। मुसन्निफ ने बड़े मज़ाहिया अंदाज में एक रईस के यहाँ की ख़याली दावत का मंजर पेश करते हुए कहा है कि अगर किसी रईस के यहाँ दावत में कोरमा खाने का इत्तफाक हो तो एक ख़ास अदा से कोरमा पेश किया जाएगा। क्या बता रहे हैं कि अगर किसी रईस के यहाँ दावत में कोरमा बना हो और उस कोरमे की दावत हो तो उसको एक अलग ही अंदाज में पेश करते हैं, मतलब एक अलग ही तरीके से लोगों के सामने उसको रखते हैं। तो आइए देखते हैं क्या। कोरमा बनाने वाला और कोरमे की खूब तारीफ करके निवाला खाने पर मजबूर कर दिया जाएगा। क्या बता रहे हैं कि जिसने भी वो कोरमा बनाया होगा उसकी बहुत ही ज़्यादा तारीफ करनी पड़ेगी और ज़बरदस्ती हमको इंसिस्ट किया जाएगा कि नहीं आप ये कोरमा खाएं, हमें ज़बरदस्ती कहा जाएगा कि नहीं आपको खाना ही पड़ेगा, बिल्कुल मजबूर कर दिया जाएगा कोरमा खाने पर। गर्ज मौलाना को बड़े खुलूस के साथ खिलाएंगे, गोया अपने वालिद मरहूम के फातिहा का खाना किसी नाबीना हाफिज को खिला रहे हो। मतलब वही बहुत ही ज़्यादा हमसे इसरार किया जाएगा कि नहीं आपको खाना ही पड़ेगा, खाइए।
مصنف کو ایسی دعوت میں جانے سے دلی نفرت ہے جہاں میزبان اپنے ہاتھ سے پلیٹ میں کھانا رکھ کر بار بار کھانے کے لیے اصرار کرے اور کہتا رہے کہ آپ کو کھانا پسند نہیں آیا، آپ کے لیے کچھ انتظام نہ ہو سکا، آپ نے تو کچھ کھایا ہی نہیں۔ تو مصنف کیا کہتے ہیں، مجھے ایسی دعوتوں سے بہت ہی زیادہ دلی نفرت ہے جہاں پر جو لوگ ہوتے ہیں وہ بار بار پلیٹ میں کھانا نکال کر ہم سے کہتے رہیں کہ ارے کھائیے کھائیے، آپ نے تو کچھ کھایا ہی نہیں، آپ کو تو کچھ پسند ہی نہیں آ رہا ہے، آپ کے لیے کچھ انتظام نہیں ہو سکا۔ تو مصنف کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس طریقے کی لوگوں سے اور ایسی دعوتوں سے بہت ہی زیادہ دلی نفرت ہے، بہت ہی زیادہ سخت نفرت ہے۔ میزبان کی ان تمام باتوں کے پیچھے اس کا اصل مقصد یہ پوشیدہ ہوتا ہے کہ مہمان اس کے کھانے کی تعریف کریں اور کہیں کہ کھانا بہت بڑھیا ہے، ایسا کھانا تو میری ساتھ پشتوں کو بھی نصیب نہیں ہوا ہوگا، آپ کی محبت اور احسان کی مثال دنیا میں نہیں ہے۔ تو کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس لیے ایسا کہتے ہیں تاکہ ہم ان کی بہت زیادہ تعریف کریں کہ آپ نے تو بہت ہی اچھا کھانا بنایا ہے، ایسا کھانا تو میں نے کبھی کھایا ہی نہیں ہے، ایسا کھانا تو میری ساتھ پشتوں کو بھی کبھی نصیب نہیں ہوا ہوگا، آپ کے اس پیار کا، آپ کے اس پیار کا، آپ کی اس عزت کا بہت بہت شکریہ، ہے نا۔ غرض دعوتوں میں بڑا لطف آتا ہے، ہر طرح کا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے، ہر طرح کے لوگ دعوت میں موجود ہوتے ہیں، کچھ دعوتوں میں عجیب قسم کے بدتمیز لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ دعوت بہت طریقے کی ہوتی ہیں، کئی بڑے لوگوں کے یہاں، چھوٹے لوگوں کے یہاں، ہر قسم کے ہر لیول پر دعوت ہوتی ہے، تو ایسے ہی طرح طرح کے لوگ دعوتوں میں موجود ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ تو بہت ہی زیادہ بدتمیز ہوتے ہیں۔ جیسے کچھ لوگ کھانا اس بدتمیزی سے کھاتے ہیں کہ منہ سے چپٹ چپٹ کی آواز آتی ہے، کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کی انگلیاں سالن میں ڈوبی ہوتی ہیں، منہ میں لقمہ اس انداز میں رکھتے ہیں جیسے سرکس کے گھوڑے کو چابک لگا رہے ہوں، کچھ لوگ پلیٹ میں کھانا بے ضرورت نکال لیتے ہیں، تھوڑا سا حصہ کھا کر باقی حصہ پلیٹ میں چھوڑ کر کھانا ضائع کر دیتے ہیں۔ تو مصنف کیا بتاتے ہیں کہ کچھ لوگ تو اتنے بدتمیز قسم کے ہوتے ہیں کہ جب وہ کھانا کھاتے ہیں تو ان کے منہ سے چپٹ چپٹ کی آواز آتی ہے، اور وہ لوگ کھانا بہت ہی زیادہ بے ضرورت نکال لیتے ہیں، یعنی کہ جتنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، جتنا ان سے کھایا بھی نہیں جاتا، بس پلیٹ میں بھرتے چلے جاتے ہیں، پھر تھوڑا سا کھانا کھا کے سارا کھانا پھینک دیتے ہیں، اور وہ سارا کھانا ضائع جاتا ہے، بیکار جاتا ہے۔ ڈونگے میں بوٹیاں چمچے سے نکالنے کی بجائے انگلیوں سے ٹٹول کر نکالنا شروع کر دیتے ہیں، کبھی پلیٹ سے نکلی ہوئی بوٹیوں کو واپس ڈونگے میں ڈال دیتے ہیں۔ کیا بتا رہے ہیں، کچھ لوگ اتنے بدتمیز ہوتے ہیں کہ وہ ڈونگوں میں سے کھانا چمچے سے نکالنے کی بجائے اپنا پورا ہاتھ ہی ڈال دیتے ہیں، اپنی انگلیوں سے ٹٹول ٹٹول کا کھانا نکالتے ہیں، اور کبھی اپنی پلیٹ میں سے واپس اس ڈونگے میں کھانا ڈال دیتے ہیں۔ سالن میں سنی ہوئی انگلیاں روٹی سے پونچھ دیتے ہیں۔ پانی پینے کا انداز بھی کچھ اس طرح کا ہوتا ہے جیسے بھری ہوئی بوتل حلق کے اندر انڈیل لی جا رہی ہے۔ کیا بتا رہے ہیں کہ پہلے تو جو گندے ان کے سالن میں سنے ہوئے ہاتھ ہوتے ہیں وہ اپنی روٹیوں سے صاف کر لیتے ہیں، اور پانی بھی اس طریقے سے پیتے ہیں کہ پوری جو بوتل ہے وہ اپنے حلق میں ہی انڈیل لیں گے، پوری بوتل ہی اپنے حلق میں ڈال لیں گے۔ کھانا کھا کر مستی سے ایسی ڈکار لیتے ہیں گویا محفل کے دسترخوان پر نہیں اپنے گھر کی چارپائی پر بیٹھے ہیں۔ تو کیا بتا رہے ہیں، کھانا کھا کے ایسی ڈکار لیتے ہیں چار لوگوں میں بیٹھ کر کہ یہ نہیں سوچتے کہ ہم بھائی باہر آئے ہوئے ہیں، کچھ عزت ہو، کچھ تمیز ہو، کچھ ادب سے رہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو مصنف نے اپنی کئی دعوتوں کا ہمارے سامنے منظر پیش کیا، بتایا کہ کیسی کیسی دعوتوں میں وہ گئے، کیسے کیسے لوگ ہوتے ہیں، تو یہی سب۔ آئی ہوپ آپ کو یہ جو دعوت سبق تھا یہ سمجھ میں آیا ہوگی، اس کی سمری، اور کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔